हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। पाकिस्तान ने ईरान अमेरिका मुआहदे के लिए सिफारती कोशिशें तेज कर दी। वजीर दाखिला का 24 घंटे में तेहरान का दूसरा दौरा। अमेरिका के बाद रूस के सदर पुतिन भी चीन पहुंच गए। भारत भी ईरान जंग से माशी मुश्किलात का शिकार हो गया। भारतीय रुपए की कदर में मुसलसल कमी। मुस्तकबिल में दुनिया का नया आलमी सियासी मंजरनामा क्या होगा, इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा कौमी असम्बली के बाद ड्रग डीलर अनमोल पिंकी का मामला दाखिला कमेटियों में पहुंच गया। मुतल्लिका इदारों की ब्रीफिंग, पिंकी किन बाअसर लोगों के साथ राब्ते में थी, इसकी तफसीलात भी कमेटी में हुकाम ने शेयर कर दी। साबिक वजीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने पिंकी के इल्ज़ाम पर अपना मौक़िफ़ असम्बली और कमेटी में दे दिया। इस्लामाबाद में भी अमनो अमान का मामला कमेटी में उठा। पिंकी के इनफैक्ट 4 हाई प्रोफाइल ग्राहकों के नाम जो हैं वो दाखिला की सेनेट कमेटी में पेश कर दिए गए, जिनमें 12 लड़कियां भी जो है वो शामिल थीं। इसके अलावा F6 में कत्ल होने वाले फ़ारूक जावेद के कत्ल के मामले पर मेंबरान ने पुलिस की कारकर्दगी पर सवालात उठा दिए। इस्लामाबाद में एक्साइज ने 20 अरब टैक्स की मद में इकट्ठे कर लिए। रकम खर्च कहाँ हुई, अरकान कमेटी ने डिप्टी कमिश्नर से हिसाब मांग लिया। जबकि दूसरी तरफ इंसानी हुकूक की कमेटी में औरतों के गैरत के नाम पर कत्ल पर मेंबरान कमेटी बरहम। बलूचिस्तान में मामू और रिश्तेदारों के हाथ कत्ल होने वाली रुबीना के हवाले से अहम ब्रीफिंग। जड़ावाला में अक़लियतों के मकान जलाने वाले मुल्ज़मान को पुलिस की तरफ से गैर कानूनी तौर पर बेगुनाह करने का क्रिश्चियन कमेटी के नुमाइंदे रॉबिन ने इंकशाफ कर दिया। इन तमाम कमेटी इजलासों की अंदरूनी कहानी हम जानेंगे रऊफ क्लासरा की ज़बानी आज के प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं ईरान जंग के हवाले से। और लेटेस्ट खबर तो ये है कि यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने जो है कहा है कि ईरान को 2 से 3 दिन जो है वो उन्होंने दिए हैं टू रीच डील। और जबकि जेडी वैंस की हमने देखी थी एक ब्रीफिंग थी जिसमें उन्होंने बड़े अहम बातें की थी और उन्होंने ये भी कहा कि द टू साइड्स हैव मेड अ लॉट ऑफ प्रोग्रेस। तो अभी जो है वो मामला वहीं पर खड़ा है कि लेट्स सी क्या आगे जो है वो डेवलपमेंट होती है। जबकि पाकिस्तान की सिफारती कोशिश जो है वो काफ़ी तेज़ी से जारी है। क्लासर साहब, क्या लग रहा है, किस तरफ ये जंग जाती हुई लग रही है? ख़ासतौर पर ऐसा लग रहा है कि ट्रंप और अमेरिका जो है वो तो इस वक्त मूड में नहीं है कि वापस से कोई जंग जो है वो शुरू करें। वो चाहते हैं किसी ना किसी तरह डील पर पहुंच जाया जाए। ये आपकी बात ठीक है कि तस्वीर ये मिल रहा है कि दोबारा वो जंग शुरू नहीं करना चाहते। और इसमें जो गुड न्यूज़ है इस पूरे प्रोसेस में अब तक, अगर मुझसे पूछें पिछले जब से सीज़ फायर हुई है, मेरा ख्याल है अप्रैल के महीने में, वो ये है कि यूएई का नाम लिया गया। पहली दफ़ा उन्होंने अमेरिकन ने लिया है और उन्होंने ये कहा है कि यूएई जो उन्होंने भी रिक्वेस्ट की है कि आप अभी ईरान पे हमले ना करें, सऊदी अरब और कतर के साथ साथ। सो द गुड न्यूज़ इज़ कि यूएई भी अब चाहता है और ये इनकरेजिंग चीज़ है। पहले तो वो आ रहा था कि वो लड़ने को तैयार थे और वो उन्होंने इंडिया के साथ दिफाई मुआहदा भी कर लिया था और प्लस वो शायद अमेरिकन को कह भी रहे थे कि जनाब के हरमूज जो है वो हमारे लाइफ लाइन है, तो हम इसको खोलेंगे, हम लड़ेंगे। तो जंग फैलने के वो खदशात बढ़ रहे थे और अभी उन पर रिसेंटली हमले भी हुए उस पर यूएई पे। अब ये एक नया ट्विस्ट है, नया टर्न ऑफ इवेंट्स है एंड विच इज़ वेरी प्लेजेंट वन कि यूएई ने भी अमेरिकन को कहा है कि बातचीत के जरिए मामले को हल करना चाहिए। और जो मेरा ख्याल है उन्होंने कहा था ना, इन्होंने ईरानियन वजीर खारजा ने इंडिया में कि जनाब कि हमने हमसाया ही रहना है। और ये मैसेज था यूएई के लिए कि हमने इधर इकट्ठे ही रहना है, अमेरिका आपका हमसाया नहीं है या इसराइल नहीं है, बाकी मुल्क नहीं है। सो आई थिंक कि उसके बाद उन्होंने गल्फ रीजन के लिए एक मैसेज है, वैसे तो था ये सारा एक साइड पे तो ये बड़ी है। लेकिन उसके साथ में एक डिस्टर्बिंग चीज़ भी है जो पाकिस्तान के हवाले से अब तक पूरी दुनिया में या हमने एफर्ट्स की, हमने वो सीज़ फायर करवाई थी जिसका क्रेडिट वो ट्रंप साहब जो है वो मतलब हमें देते रहे हैं। पहले ट्रंप साहब ने हमारी जंग सीज़ फायर करवाई, हमारी सीज़ फायर करवाई इंडिया और पाकिस्तान के, फिर हमने ईरान की उनकी करवाई, साहब बराबर कर लिया। उन्होंने बड़ी हमारी तारीफें की। खैर अब जो कुछ भी हो रहा था, लेकिन लगता है ये कि किसी स्टेज पे अमेरिकन को महसूस हुआ है कि पाकिस्तान अकेला शायद इस पूरा बोझ जो है ना ये शायद ये नहीं उठा पा रहा, इसे नहीं, मतलब वो जो एक्सपेक्टेशन थी अमेरिकन की, जो साफ ज़रा प्रोपेगेंडा भी हुआ, कुछ ईरानियंस की तरफ से भी उनके भी कुछ थिंक टैंक्स, कोई मीडिया, कोई एंकर्स ने बात करनी शुरू की, इंडियन चैनल्स पे जाना शुरू हो गए। इंडिया ने भी उधर से करना शुरू कर दी कि पाकिस्तान डबल क्रॉस कर रहा है। उन्होंने अमेरिकन को भी कहा देखा यहाँ पे ईरानियन जहाज जो है इन्होंने पार्क किए हुए थे। अब ये खबरें
स्टोरीज आना शुरू हो गई। साथ में उन्होंने मतलब उनको अमेरिकन को ये कहा कि ये ईरानियन जहाज जो है वो पार्क किए होते जिस पे इंटरनेशनल सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तहत की कि हुज़ूर वो जो आए थे यहाँ पे ईरानियन जिनसे मुलाकातें की थी, तो उन्होंने क्योंकि वापस आना था तो कुछ एक जहाज़ अगर नूर खां एयर बेस पे खड़े रहे हैं तो नूर खां एयर बेस पे पाकिस्तान पे खड़े भी करने होते, नूर खां एयर बेस पे खड़े करता है जो शहर का वो मरकज़ है, और पाकिस्तान को पता है कि इन मामलात में आपने चीज़ें नहीं कर, लेकिन प्रोपेगेंडा था तो उसका नुकसान जो होगा अमेरिकन में भी उनके मीडिया ने उठाया, उनकी स्टोरीज आई वहाँ से कि पाकिस्तान ने शायद डबल क्रॉस कर रहा है। अच्छा, उनको ईरानियंस को उन्होंने और तरीके से प्रेजेंट किया, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान जो है ये अमेरिका की जो शरायत है वो आपसे मनवा रहा है, ये उनके लिए ये एक्ट कर रहे हैं। सो पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा डिप्लोमेटिकली हुई है, लेकिन पाकिस्तान समझदारी से वोकल नहीं हुआ, कोई ज़्यादा इस पे उन्होंने वो नहीं किए, बयानात जारी नहीं किए, उसकी तरदीद तो की उन्होंने जो जहाज पार करने वाली, बाकी अदरवाइज ईरानियंस को नहीं किया। हालांकि ईरानियंस की तरफ से कोई ऐसी चीज़ें हुई हैं जो मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लिए मे बी बिट डिसअपॉइंटिंग, जिसमें वज़ीर ख़ारजा जो है उनकी मुलाकात हुई वहाँ पे, उसके साथ उनके साथ तस्वीरें जो ब्रिक्स के इजलास के लिए जो गए थे, अजीत दोवल जो है उनके साथ उनके फॉरेन मिनिस्टर की मतलब आना, वो तस्वीरें जो हैं या इंडिया में जिस तरह की चीज़ें से शायद पाकिस्तान थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हुआ, क्योंकि अजीत दोवल वो हैं जो पाकिस्तान के हवाले से जिनका वो डॉक्ट्रिन बड़ा क्लियर है कि हमने पाकिस्तान को कैसे तोड़ना है, बला बला। फिर पाकिस्तान को ये भी था, यही इंडियन से हमारे जिन्होंने ना आपके साथ उन खामनेई साहब की तज़ियत की, ना वो 78 आपके सेलर्स बेचारे वो जहाज के मतलब बहरी जहाज के हिट हुए ना, उस पे उन्होंने की वो की आप पे हमला हुआ तो भी कोई मजम्मत नहीं की, बल्कि हमले से 2 दिन पहले वो पूरे मोदी साहब इसराइल में थे, गले लगा रहे थे उनको नेतन्याहू साहब को, और फिर उसके बाद आपकी पूरी लीडरशिप 2 दिन बाद वो हो जाते फादरलैंड मदरलैंड हो रहा है उनके लिए। तो अभी भी वो लगता है कि ईरानियंस हमारे दोस्तों की सिंपैथेटिक व्यू है। बहरहाल एक इंडिपेंडेंट मुल्क के दे हैव ऑल द लिबर्टी के जिनके साथ जो भी तल्लुकात रखें, लेकिन हमारे लिए ये मशहूर कर दिया गया कि शायद हम अमेरिकन के मफादात को ज़्यादा प्रोटेक्ट कर रहे हैं और ईरानियन से हम शायद कुछ ज़्यादा डील लेके देना चाहते हैं इस तरह की। उसका ये नुकसान जो हुआ है, आपकी दफ़ा जो सदर ट्रंप ने या उन्होंने बात की है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने 3 मुल्कों का नाम लिया है कि उन्होंने हमें कहा है कि जनाब आप अभी ईरान पे हमले ना करें, अदरवाइज वो कहते मैं 1 घंटा दूर था, बस 1 घंटा दूर था। वो सऊदी अरेबिया, कतर और यूएई का नाम ले। दिस टाइम पाकिस्तान नेम इज मिसिंग, दैट्स अ बिग डेवलपमेंट अगर देखा जाए। सो इसका मतलब ये है कि अमेरिकन ने थोड़ा सा खुद को ये वो किया है, या तो पाकिस्तान ने रिक्वेस्ट की होगी कि ईरानियन के साथ अगर हम बातचीत कर रहे हैं, ईरानियन ये ना समझे हम आपकी एज ए प्रॉक्सी के तौर पर हम वो कर रहे हैं, आपके मुतालबात मनवा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो दूसरी दफ़ा विद इन 1 वीक जो हैं वो पहुँचे हैं वहाँ पे। अब मुझे नहीं पता कि मोहसिन नकवी साहब का क्या इस तरह का क्लाउट है, क्या इस तरह की उनके पास वो मतलब क्या कहना चाहिए कि उनकी इफ़ेक्टिवनेस है कि वो ईरानियंस को जिन बातों पे मतलब हमारे आप पता फील्ड मार्शल भी गए थे पहले, जो 2nd राउंड होना था वो नहीं आए थे, ईरानियंस से बात नहीं हो सकी थी, या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की बात तो होती रहती। बहरहाल ये चीज़ तय है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं लास्ट किस्म के मैसेज लेकर गए हुए हैं। अब वो अमेरिकन का मैसेज ही होगा डेफिनेटली, और वो काफ़ी दिन मतलब आई थिंक 3-4 दिन वो रहे, फिर आए और फिर वापस जो है वो तो 24 घंटों में ये उनका तेहरान का दूसरा दौरा है जो अचानक जो है वो देखा गया है। सो कोई ज़रूरी अर्जेंट बात ही होगी, जैसा कि आप कह रहे हैं कि मैसेज अमेरिका का लेके। और कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि शायद अगले 24 से 48 घंटे में कोई ब्रेक थ्रू हो जाए। मैं अभी कोई फॉलो कर रहा था इंटरनेशनल मीडिया कि जब सऊदी अरेबिया और यूएई और कतर ये बात कह रहे हैं कि ईरान के साथ हम, और ईरान को भी अभी सऊदी अरेबिया ने कहा है कि आप भी ज़रा थोड़ा सा मेहरबानी फरमाएं, आप भी बिल्कुल सख्त पोजीशन ना ले लें, दोबारा जंग की तरफ नहीं जाना चाहिए। ईरान के लिए बेस्ट टाइम है कि उनकी अना इज़्ज़त, उनकी कंट्री का एक नेशनल प्राइड, उन्होंने जिस तरह जंग लड़ी है और अपने आप को उन्होंने डिफेंस दिखाई है, इसके बाद दिस इज द बेस्ट टाइम टू कट ए डील। एक हद तक आप दबाव रखते होते हैं, फिर ये जब आपको सारे मनाने की कोशिश कर रहे हूँ, पाकिस्तान भी है, सऊदी, यूएई, कतर, दुनिया भर, मेरा ख्याल उस वक्त थोड़ा सा बेहतर होता है कि आप बात मान ली जाए और उस वक्त आपको डील कर लेनी चाहिए।
तो कोई इतने बड़े कोई इश्यूज होने नहीं चाहिए। देखें नकवी साहब वहाँ से क्या। आई थिंक ईरानी साइड से तो ये इसको इस तरह से जो है वो चाह रहे हैं कि मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो हासिल कर सकें और इस पर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगे और स्टेप बाय स्टेप जो है वो एक डील की तरफ जाया जाए, जबकि एक्सपर्ट्स का मानना है कि ऑन द अदर हैंड ट्रम्प जो हैं वो बहुत अर्जेंसी में हैं, वो चाहते हैं फ़ौरन ही जो है वो कोई डील स्ट्राइक हो जाए। रीसेंट स्टेटमेंट जो डोनाल्ड ट्रम्प ने दिए उनका कहना है कि 2 to 3 डेज़ हैं ईरान के पास कि वो कोई डील जो है वो स्ट्राइक कर ले, और जेडी वैंस ने भी काफ़ी पॉजिटिव स्टेटमेंट ही दी है। उन्होंने कहा है द टू साइड्स हैव मेड अ लॉट ऑफ प्रोग्रेस। तो हो सकता है जैसे कि आप कह रहे हैं कि अगले 24-48 घंटों में जो है वो कोई बेहतर खबर जो है वो सामने आ जाए। हाँ, सो एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाजरीन। ब्रेक के बाद जो है वो काफ़ी इश्यूज़ हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। दाखिला कमेटी में भी जो है वो अनमोल पिंकी का मामला पहुंच गया है, बहुत सारी डिटेल्स जो है वो वहाँ पर शेयर की गई हैं, किन किन के साथ राब्तों में थी उसकी तफसीलात जो है वो कमेटी में आई हैं, बल्कि पिंकी के 4 हाई प्रोफाइल ग्राहकों के नाम जो हैं वो दाखिला की सेनेट कमेटी में भी पेश किए गए हैं, जिनमें से 12 लड़कियाँ हैं। क्या तफसीलात हैं ये आपके साथ शेयर करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। एक और अहम इशू जो कुछ दिनों से जारी है उस पर भी बात कर लेते हैं। अनमोल पिंकी ने जिस तरह से उसकी पेशी हुई अदालत में, एक बड़ा शोर जो है वो मच गया और फिर ये इशू हाईलाइट हुआ, और अब हम देख रहे हैं कि कौमी असम्बली के बाद ड्रग डीलर अनमोल पिंकी, जिनको कोकेन क्वीन भी जो है वो कहा गया, ये मामला दाखिला कमेटियों में भी जो है वो पहुँच गया है। एडिशनल IG सिंध ने ब्रीफिंग दी है, बहुत सारी तफसीलात बताई हैं पिंकी के हवाले से कि कौन कौन जो है वो उनके गाहक थे, हाई प्रोफाइल नाम बताए हैं। क्या तफसीलात हैं क्लासा साहब से ही जान लेते हैं। क्लासा साहब वहाँ पर मौजूद थे। जी क्लासा साहब, क्या खबरें हैं पिंकी के हवाले से? आज बड़ा ये मसरूफ़ दिन था, बल्कि आप यूँ कह लें कि पहले पार्लियामेंट इस कौमी असम्बली का इजलास था, फिर उसके बाद कमेटीज़ के इजलास से, बड़ी अहम कमेटीज़ थी, कोई इग्नोर भी और मिलते जुलते टाइम भी थे। तो मेरे लिए बड़ा मसला बन गया कि किसको इग्नोर करें किसको छोड़ें। मतलब ये सेनेट की स्टैंडिंग कमेटियाँ, दाखिला का भी इजलास था, फिर कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटियाँ दाखिला का भी इजलास था, फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का भी इजलास था, अच्छा। फिर ह्यूमन राइट्स की कमेटी का भी इजलास था, फिर पार्लियामेंट का भी इजलास था, और हर जगह पे बड़ी अहम खबरें थी। और आप जो है वो घूमते रहे, भागते रहे। अच्छा, एक का पार्लियामेंट के लाजेज में एक इजलास था, वहाँ सेनेट की ह्यूमन राइट्स कमेटी जिसकी समीना जहरी साहबा चेयरपर्सन है, वहाँ पे बड़ा अहम एजेंडा था इस्लामाबाद में, जो जहाँ पे अगवा हुए हैं या बलूचिस्तान और सिंध में कारोकरी के केस, ह्यूमन राइट्स अब्यूज, शॉकिंग वो डिटेल जो हैं वो समीना जहरी साहबा और वहाँ नसरीन एहसान साहबा जो हैं बड़े खूबसूरत गुफ्तगू की है उन्होंने। मतलब वेरी हार्ट ब्रेकिंग, बट बोथ लेडीज आर वेरी ब्रेव एंड दे मस्ट से वेरी कमिटेड टू द काज ऑफ इन लोगों के लिए जिन लोगों को मारा गया। एक और मतलब केसेस हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। 22 साल रुबीना जो हैं उनको कैसे उनके घर वालों ने कत्ल किया, और कुछ और भी वाक़यात थे हार्ट ब्रेकिंग। मस्त से आई एम कमिंग टू, बाद में आता हूँ मैं उस पर। तो फिर यहाँ से भाग के उधर गए, भी उधर भी इश्यूज हैं। खैर मैं स्टार्ट करता हूँ। जो असल मतलब बम शेल था वो पहले तो पिंकी साहबा की जो गिरफ्तारी हुई, तो पहले तो इमरान खान का नाम वो आपने सुन ही लिया होगा जनाब, कि उन पर दबाव था, जो उन्होंने खुद कहा कि नाम लें, चीज़ें करें। अब वो भी साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, रईस एक असल में नाम उनका सामने भी आ गया, ये हो गया राजा परवेज साहब, ही इज ऑल्सो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अब राजा साहब के हवाले से कन्फ्यूजन थी। वो हमारी वो हैं हमारे ऑफिस की ब्यूरो चीफ हैं आमना जंजवा साहब, तो उनका मैं क्लिप देख रहा था। उन्होंने भी राजा साहब से पूछा कि राजा साहब वो पिंकी ने आपका नाम लिया है, तो वो अपनी वजाहत दे रहे थे किस मेरा चक्कर में दिया, क्यों दिया है भाई वो है। तो सारे हैरान थे कि उन्होंने भी राजा परवेज का नाम लिया है, कोई खुदा ना खासा कोई इल्ज़ाम नहीं लगा। चलो इमरान खान के हवाले से तो क्लैरिटी थी थोड़ी सी कि वो क्या चाहते हैं। इस मामले में राजा साहब का सिर्फ नाम दे देना, अच्छा वो इतना बड़ा नाम है कि वो कौमी असम्बली के स्पीकर रहे हैं, वो आपके मिनिस्टर फॉर वापडा रहे हैं, फिर आपके प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, अभी MNA हैं, उनका नाम अगर वो पिंकी साहबा के मुंह से निकलेगा और बगैर वजाहत के निकलेगा तो खबर तो बननी थी, स्कैंडल तो आना था। मीन्स के वो राजा साहब भी परेशान हुए कि भाई ये क्या उनकी फैमिली है, उनके जो भी उनका सोशल सर्कल है, पॉलिटिकल सर्कल है। सो उन्होंने खड़े होकर उस बात की वजाहत भी की कौमी असम्बली के फोरम पे, जो मेरा कहा राइटली उन्होंने किया, उन्हें करना भी यही चाहिए था। वो बाद में पता चला कि उनके वकील वो कह रहे थे कि वो कोई उस पर उन्होंने राजा साहब के हवाले से कोई उन्होंने नेगेटिव बात जो है ना पिंकी साहब ने नहीं की, बल्कि वो उन्होंने कोई डिनाई टाइप को इस तरह करना चाह रही थी, लेकिन बोलने नहीं दिया गया। वो तो बोली नहीं ना, वो सिर्फ नाम लेके और आगे बस। तो राजा साहब ने वकील ने शायद क्लियर भी किया, वो बता रहे थे। खैर राजा साहब ने बड़ा अच्छा वहाँ पे क्लैरिटी बताई कि कैसे सोशल मीडिया जो है चीज़ों को वो कर देते हैं, और सोशल मीडिया के लिए मजीद आपको लाज चाहिए। इधर फिर वहाँ पे वो मुतमिन नहीं हुए, फिर कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी में भी है, उन्होंने वहाँ पे भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा।
اور اٹس اے ویری ریئر جسچر آن دا پارٹ آف راجہ پرویز صاحب کہ وہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی ہے. ماضی میں بینظیر بھٹو صاحبہ بھی پیش ہوئی تھیں, ایک دو فارمر پرائم منسٹر تھے وہ بھی آئے تھے, ادروائز وہ نہیں آتے. اینی وے یہ تو یہاں تک ہو گیا راجہ صاحب کی. میں یہ کہہ رہا ہوں پنکی صاحبہ نے کیسے پوری پارلیمنٹ کو ہلا کے رکھ دیا. ہاں یہی میں کہنے والی. اب آتے ہیں اس کی جو بریفنگ ہوئی ہے سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں, وہاں پہ جو رپورٹ پیش کی گئی 30 پیجز کی رپورٹ ہے. آئی ہیو اے کاپی آف دس رپورٹ. اگر رانا صاحب یہ رپورٹ دکھائیں گے, یہ ہم ایکسکلوسیولی آپ کو دکھا سکتے ہیں. اس میں بڑے انکشافات کیے گئے ہیں وہاں پہ جو بریفنگ کی ان کو دی گئی ہے. ایک تو یہ تھی بڑا مطلب ہے کوئی انٹرسٹنگلی پیپلز پارٹی اس کے خلاف تھی کہ یہ ایجنڈا ہمیں نہیں لانا چاہیے. اور وہ کیوں؟ ایک تو سینیٹر جو ہیں انہوں نے کہا بھی ہے وہاں پہ اس کے ان کو چیئرمین کو چھوڑیں جی, یہ پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے, معاملہ سب جوڈیس ہے, ریمانڈ پہ ہے, جب تک کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہو جاتی ہمیں اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے. اچھا. سو پیپلز پارٹی واز آن دا ڈیفینسو سائڈ. وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ ٹاپک جو ہے کمیٹی میٹنگ میں آئے, لیکن پھر روکنا تھا تو راجہ پرویز صاحب کو روکتے. آپ کا جب فارمر پرائم منسٹر اپنی وضاحت دے گا اٹ ول میک اے بگ اسٹوری. بہرحال وہ اس چیز کو زیادہ, اور مجھے یہ پتہ چلا کہ ایک دو جو اس کمیٹی کے ممبر نہیں ہے پیپلز پارٹی کے سینیٹر, انہوں نے شاید اپروچ بھی کیا ہے کچھ سینیٹرز کو, یار یہ ایشو نہیں آنا چاہیے. کچھ ایسی چیزیں تھیں جو سامنے آئیں گی جو شاید پیپلز پارٹی کے لیے بٹ امبیرسمنٹ ہو سکتی ہے. میں ویری کریڈیبل سورس, جب میں نے پوچھا بھی یہ اپوز کیوں کر رہے ہیں, مجھے کسی نے یہ بات بتائی, ویری کریڈیبل ون. خیر اینی وے کمنگ ٹو دا کنٹینٹ آف بڑے شاکنگ انہوں نے وہ کیے ہیں. ایک چیز ہم ود ہیلڈ کر رہے ہیں, وہ چیز ہم دے نہیں رہے آؤٹ آف ایتھکس, کہ انہوں نے کچھ 40 کے قریب نام جو ہے نا گاہکوں کے, پنکی صاحبہ کے جو گاہک ہیں, تقریباً 2500-2600 کنٹیکٹس نام نکلے ہیں وہاں سے. 380 کے قریب وہ بتاتے ہیں بڑے ریگولر جو کراچی سے ہیں. تو ہم نام نہیں دے رہے, آئی ہیو دا فل نیم سارے ہیں, جس میں 12 فیمیل یا لڑکیوں کے نام بھی ہیں, باقی میل بھی ہیں. بٹ آئی تھاٹ کہ ہمیں نام نہیں دینے چاہیے, کہ وہی والی بات کہ اس وقت معاملہ جو ہے چلیں کسی کو امبیرس کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے. بٹ آئی ہیو دا فل نیمز, جو آپ کو ڈاکومنٹس ہمارے پاس سارے موجود ہیں. اب اس میں جو بتایا کہ وہ کہتے ہیں آپ کے ان کے بارے میں جو پنکی صاحبہ کے بارے میں انکشافات ہوئے ہیں وہ بڑے شاکنگ ہیں, نیو انکشافات, نیو تھنگس. ایک تو یہ ہے کہ یہ منی لانڈرنگ میں بھی انوالو رہی ہیں. انہوں نے بیرون ملک پیسہ بھی بھیجا ہے یہاں سے, وہ بتایا انہوں نے بریفنگ میں کہا. اور پلس انہوں نے بیرون ملک جائیدادیں بھی خریدی ہیں. ان کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ جو بلاک ہوا ہے. انہوں نے جا کے جعلی نام سے ایک نیا انہوں نے شناختی کارڈ بنوانے کی کوشش کی کسی اور نام سے, اپنی تصویر کے ساتھ اور نام رکھ لیں. تو جب یہ وہاں پہ دینے گئی ہیں بایو میٹرک, تو وہاں پہ وہ پکڑی گئی ہیں کہ یہ تو کیونکہ آلریڈی ان کا تھا تھمب وغیرہ اور وہ فنگر پرنٹس جو ہیں, وہاں سے انہیں پتہ چلا ان کا تو پہلے شناختی کارڈ ہمارے پاس ہے, ہم نے بلاک کیا ہوا ہے. سو وہ بھی ایک نیا پرچہ ان پہ درج کیا جا رہا ہے جو مجھے پتا اس میں چلا ہے. اور منی لانڈرنگ کا کیس بھی ان پہ فائل کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے منی لانڈرنگ بھی کی ہے. پکڑے جانے سے پہلے ان پہ 17 FIRs ہیں. 2019 تک یہ لاہور میں تھی. لاہور میں ان پہ وہ جو تھی کچھ 17 کے قریب وہاں پہ تھیں, 5 ان پہ کراچی میں وہ درج ہوئے. سو ٹوٹل 22 کے قریب ہے, مزید بھی ابھی ان پہ درج ہونے والی ہیں. ایک تو یہ. دوسرا یہ ہے کہ جناب کہ ان کا جو نیٹ ورک تھا, انہوں نے آگے ایک ذیشان تھا, کیونکہ اپنا بینک اکاؤنٹ تو کھول نہیں سکتی تھی, شناختی کارڈ وہ تھا سارا. تو ذیشان کے نام پہ انہوں نے آگے یہ فردر جو بینکس کی جو ٹرانزیکشن جو ہے نا ہوتی رہی ہے, تقریباً 3 سے 4 کروڑ روپے کی وہ ہوتی رہی ہے. درجن بھر سے زیادہ ان کے بائک رائڈرز جو ہیں ان کی ڈیٹیلز ہیں وہ بھی وہاں پہ انہوں نے سبمٹ کی ہیں کہ یہ کیسے کرتی تھیں. اور کچھ انہوں نے کہا کہ ہم نے پیکنگ میٹیریل بھی تھا جو ڈرگز وغیرہ کا ہوتا ہے وہ بھی تھا, جس میں وہ لکھا ہوا تھا یہ کوئن پنکی ڈان, نام ہی کافی ہے, وہ بھی پیکنگ میٹیریل برانڈڈ جو ہے وہ بھی تھا. اچھا پلس اور بھی جب وہ کہتے ہیں جب ہم نے ان کو گرفتار کیا تو اس میں وہ پتہ چل رہا ہے کہ جناب کہ 12 تاریخ کو گرفتار ہوئی تو انمول صاحبہ کے پاس جو ہے نا FIR کے مطابق جو ڈیٹیل دی گئی ہیں 1240 کلو گرام کے کوکین, 1240 گرام کے کوکین ان سے برآمد کیے. انہوں نے 15 کیپسول ہیں کہ اس کے کوکین کے وہ برآمد کیے ہیں. 5240 گرام کی بیکنگ سوڈا جو ہے وہ ان سے, یا بیکنگ پاؤڈر وہ نکلا ہے. پھر 930 گرام ایفیڈرین ہے, 520 گرام اور ہے. اچھا نام یہ جی, میں تو پہلی دفعہ یہ ڈرگس کے نام سن رہا ہوں, میں نے پہلے کبھی سنے ہی نہیں تھے. کہتے ہیں کہ بہت ایڈوانس ڈرگ اور ہائی کوالٹی اس کو بنا کے بیچتی تھی, اس لیے اس کی قیمت بھی جو ہے وہ بہت زیادہ. نام میں نے پہلی دفعہ پڑھا, الگ رپورٹر ہیں ہم آتے جاتے رہتے ہیں. مطلب ایک اس میں ایکٹن ACTONE کوئی وہ ہے, وہ 1650 گرام وہ پکڑی گئی ہے, 330 کوکین اور پکڑی گئی ہے. سو انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہاں سے انہوں نے ان سے وہ برآمد کیا. اچھا اب یہ پوچھا کہ میں نے پوچھا کہ ان کے پاس کنٹیکٹس جو ہیں یہ یہاں پہ ان کے خلاف جب کیسز زیادہ ہو گئے تھے, ابسکانڈر بھی تھیں کچھ کیسز میں لاہور میں, تو دین شی موو ٹو کراچی, کہ لاہور میں شاید مختلف ہو گیا آپریشن وغیرہ. تو ان کی شادی جو ہے DSP سے ہوئی,
جو بعد میں پروموٹ ہو کے اب وہ ایس پی ریٹائر ہو گیا ہے. اچھا. تو ڈیورس بھی ہو گئی تھی شاید میرا خیال ہے بعد میں. سو کراچی کے انہوں نے بیس میں آتی جاتی رہتی تھی. ابھی بھی گرفتاری سے پہلے یہ لاہور میں تھی. پولیس یہ کہتی ہے وہاں پہ جو بریفنگ میں بتایا گیا اور رپورٹ میں ان کو لیور ان کیا گیا, ان کو مطلب ہے ان کو بلوایا گیا کسی طریقے سے. یہ کراچی ابھی آ نہیں رہی تھی, شاید میں بھی سن گن ہو ان کو کہ کچھ چیزیں میرے خلاف ہونے والی ہیں. سو شی واز ریلیکٹنٹ ٹو ٹریول ٹو کراچی. لیکن پولیس یہ کہتی ہے کہ ہم نے کسی ذریعے سے ان کو تھوڑا سا کہانی ڈلوا کے کوئی ان کو وہاں پر ہم لے کر آئے اور ہم نے ان کو وہ کیا گرفتار کیا. اب 3 قسم کا سوال یہ ہے کہ کن لوگوں کے خلاف کاروائی کیا ہوگی. ابھی تو ریمانڈ پہ ہیں وہ اچھا پورا انہوں نے وہ ایک اچھی خاصی کمپریہنسو رپورٹ ہے جو دی گئی ہے. پوری بائک رائڈر کون ہے, تو گھروں میں سپلائیز ہو رہی ہیں, پارٹیز کے ہو رہی ہیں. 350 فیمیل رائڈرز بھی تھیں جو یہ سپلائی کرتی وہ گھروں میں آرڈرز کرتے تھے, بچے کرتے ہیں یا فیملیز کرتی ہیں. میں اس لیے نام نہیں دے رہا کہ فیملیز یا بچوں کے لیے, مطلب 12 پیرنٹس کو الرٹ ہونا چاہیے جس طرح کی چیزیں آئی ہیں. تو اس کے بعد رائڈرز بھی ہیں جیسے میں نے کہا بہت سارے. تو کاروائی کس کے خلاف ہوگی؟ میں نے مطلب کسی اپنے انہوں نے بتایا جو چیزیں میں نے کسی سے پوچھی بھی صحیح. انہوں نے کاروائی میں ہم یہاں 3 قسم کے لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں. اچھا. ایک تو صاف ظاہر ہے ان کا اپنا گینگ یہ ہے جو رنگ ہے ڈرگ بیرن جو ہے. ایک تو یہ ہے ان کے خلاف کاروائی ہوگی پنکی صاحب اور ان کے جو یہ کامریڈ ہیں اور ان کے آگے باقی کچھ فیملی کے لوگ ہیں, ان کے خلاف ہو رہی ہے کاروائی. دوسری کاروائی جو گینگسٹرز ہیں ان کے ساتھ اٹیچ ہیں, اچھا وہ بھی ہیں, ان کو بھی کاروائی اور اس میں لایا جا رہا ہے, ان کے خلاف بھی ہوگی. تیسری جو ہے ان کے خلاف کاروائی نہیں ہوگی, وہ ہیں کلائنٹس. اچھا. جن کا نام میں بتا رہا ہوں کہ اس وقت 40 کے قریب آئیڈینٹیفائی کر کے انہوں نے نام شیئر کیے ہیں, جس میں فیمیل بھی ہیں. ان کے خلاف وہ کاروائی نہیں کریں گے, لیکن ان کی فیملیز کو یا ان کو بلا کے ان کو پولیس انفارم ضرور کرے گی کہ جناب کہ آپ کے بچے کے ہیں, بڑے کے ہیں یا جو بھی ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں, سو یو شوڈ بی الرٹ. سو ان کو ایک طرح کی وارننگ دی جائے گی یا انفارمیشن دی جائے گی. ان کو گرفتار یا ان کے خلاف مقدمے پرچے جو ہیں نا وہ نہیں کیے جائیں گے. سو دس از اے ہول اسٹوری جو میں نے آپ کو 30 پیجز کی یا بریفنگ کی ایک سمرائز کر کے بتا دیں. صحیح جی. یہ معاملہ جو ہے دیکھیں اب کس طرف جو ہے وہ جاتا ہے, اور یہ رپورٹ آج پیش کی گئی جو داخلہ کمیٹی تھی سینٹ کی وہاں پر, اور 40 کے قریب جو ہے وہ یہ ہائی پروفائل نام آئے ہیں, جس میں سے 12 کہا جا رہا ہے کہ لڑکیاں بھی جو ہے وہ اس میں شامل تھیں. آن دا ادر ہینڈ راجہ پرویز اشرف صاحب نے جو ہے آ کے وضاحت بھی دی کمیٹی میں کہ ان کا نام جو لیا گیا تھا پنکی نے, اور پھر اس کے بعد وہ وائرل ہو گیا, تو اس حوالے سے بھی آ کے جو ہے وہ وضاحت دے رہے تھے. لیٹس سی کہ آگے اس پر کاروائی جو ہے وہ کس طرح کی ہوتی ہے. ایک بریک شامل کر لیتے ہیں ناظرین, اور جیسا کہ آپ سے کہا کہ کلاسا صاحب بہت ساری کمیٹی میٹنگز میں جو ہے وہ اجلاسوں میں آج موجود تھے, اور بڑے اہم ایشوز جو ہے وہ وہاں پہ ڈسکس ہوئے ہیں. انفیکٹ جو F6 میں قتل ہوا تھا اس حوالے سے بھی جو ہے وہاں پر پوچھ گچھ کی گئی, اس معاملے کو بھی اٹھایا گیا. اس کو بھی ہم پروگرام میں شامل کریں گے آفٹر دی شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے بات کی داخلہ کمیٹی, سینٹ کی داخلہ کمیٹی کے حوالے سے, جہاں پر جو ہے وہ انمول پنکی کا ایشو اٹھایا گیا اور بریفنگ, ایک ڈیٹیل بریفنگ جو ہے رپورٹ وہاں پہ پیش کی گئی. کلاسا صاحب جو ہے ان سے مزید ڈیٹیلز جانتے ہیں کہ اور کیا معاملات جو ہے وہ سینٹ کی داخلہ کمیٹی میں اٹھائے گئے. اس کے علاوہ وہ ہیومن رائٹس سینٹ کمیٹی میں بھی جو ہے وہ موجود تھے, اس پر بھی ان سے بات کر لیتے ہیں. کلاسا صاحب آپ نے پنکی کے حوالے سے جو ہے وہ تو ڈیٹیلز دے دی, اس کے علاوہ آپ اور کمیٹی میٹنگز میں بھی آج موجود تھے, جیسا کہ ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ آپ ہر جگہ آج جو ہے وہ ٹائم نکال کے پہنچے ہوئے تھے. اور کیا ایشوز ڈسکس آج جو ابھی آپ کو جو پنکی صاحبہ والی دی تھی وہ تھی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی انٹیریئر, وہاں سے تھی. اب جو دینے لگے قومی اسمبلی کی, تاکہ لوگ تھوڑے سے وہ کلیئر رہیں. اس کے راجہ خرم نواز صاحب جو ہیں وہ اس کے MNA جو ہیں وہ اس کے چیئرمین ہیں کمیٹی کے. تو راجہ صاحب کی کمیٹی میں بہت بڑے انکشافات ہوئے, اور مت سے راجہ صاحب نے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب وزیر ہو گئے, اور ساتھ میں انجم عقیل خان صاحب جو اسلام آباد کے MNA, پہلی دفعہ میں نے سنا انہوں نے بڑی فورسفل آواز جو ہے اٹھائی ہے اسلام آباد کے, جو ہم ہمیشہ کہتے رہتے ہیں یو آر سن آف دا سیل. ہم تو باہر سے آئے ہوئے ہیں, ہمیں تو یہ شہر بہت پیارا ہے, پوٹھواری بہت پیارے ہیں, پوٹھوار کی زبان بڑی ہمیں بہت پیاری ہے, یہاں کا کلچر. آپ بھی کوئی اپنے آپ کو بچانے کے لیے کوئی تھوڑی سی آواز اٹھائیں, جو کہ نہیں اٹھا رہے تھے جب درختوں کا قتل عام ہو رہا تھا, تباہی بربادی. آج دیکھا اسلام آباد کتنا گرم تھا, آپ نے نوٹ کیا ہوگا, کبھی نہیں ہوتا تھا گرم اسلام آباد جو ہے. یہ درخت جو آپ نے 30-40 ہزار کاٹ ڈالے ہیں, کھدایاں کی, سیمنٹ سریا, یہ اسی کے اثرات آ رہے ہیں. آپ چپ رہے سارے. خیر اینی آج پتہ یہ چلا جناب کہ وہاں پہ ڈپٹی کمشنر صاحب بھی آئے ہوئے تھے, عرفان میمن صاحب, پھر CDA چیئرمین کمشنر ہیں وہ غائب تھے. آج بریفنگ تھی 2 پتہ یہ چلا ہے کہ وہ شاید محسن نقوی صاحب کے ساتھ ایران گئے ہوئے ہیں. کون؟ اب حیران ہوئی ہے نا, ہیئر یو گو.
آج انکشاف ہوا کہ سی ڈی چیئرمین صاحب کے بارے میں پوچھا گیا, جو کمشنر بھی ہیں کہ وہ کہاں ہیں, بریفنگ دینی تھی, انہوں نے وہ تو نہیں ہے, کدھر ہیں, انہوں نے کہا وہ پاکستان سے باہر ہیں. باہر سے پتہ چلا شاید وہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ گئے ہیں, جس پہ انہوں نے راجہ خرم نواز صاحب نے کہا کہ حضور ایک تو آپ خود میٹنگ میں نہیں آتے, کیونکہ وہی والی بات کہ محسن نقوی صاحب پارلیمنٹ کو اس قابل نہیں سمجھتے. میں نے تو کبھی نہیں دیکھا ان کو, اللہ وہ دن لائے کہ جس دن ہم جائیں اور دیکھیں وہ آئے ہوں قومی اسمبلی میں سوالات کے جواب دیں یا انکوائریز وٹ ایور جو بھی ہے وہ ان کو, پھر میں تو نہیں دیکھا ان کو اب تک, شاید کسی دن دیکھ لیں. تو وہ انہوں کے خود بھی نہیں آ رہے, ساتھ میں افسران بھی لے جاتے ہیں جنہوں نے ہمیں جواب دیا. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یا سی ڈی اے چیئرمین کا یا کمشنر اسلام آباد کا ایران میں ان کے ساتھ جانے کا کیا ہوگا کچھ جواب بھی, ہم کیا کہہ سکتے ہیں, بڑے لوگوں کی بڑی باتیں. ایک چیز سیکھ سکتے ہیں ویسے وہاں سے, اگر سیکھنا چاہیں یہ چیئرمین صاحب ہیں, وہ ہے ایران کی صفائی. ایران کی سنیں جتنی صفائی کا جو ان کا کلچر ہے, صاف ستھرے شہر ہیں, جو بھی جاتے ہیں, میں تو کبھی نہیں گیا لیکن سنا عمران خان صاحب گئے تھے, انہوں نے بڑی تعریف کی تھی. جو بھی جاتا ہے ایران میں جو سب سے بڑی چیز ہے وہ صفائی ہے. بلکہ اس جنگی ماحول میں بھی ویڈیوز کو جاری تھیں کہ وہ جو صفائی کرنے والے ہیں وہ اپنی ڈیوٹیوں پہ جو ہے وہ لگے ہوئے. مطلب اگر کوئی اسلام کے اس پہ وہ چل رہا ہے نا کہ صفائی نصف ایمان ہے, وہ کم از کم ایران کے حد تک ہمیں نظر آتی ہے. ہمارے یہاں جو گندگی گند ہیں وہ چیئرمین سی ڈی اگر یہ بھی سیکھ کے آ جائیں تو میں ان کی وزٹ کا احترام کروں گا. چلیں اب باہر جاتے ہیں, کچھ سیکھ کر آتے ہیں, اسلام آباد کو بھی اتنا خوبصورت کر دیں گے. سو انہوں نے اس پہ بھی بات کی. جو اصل بات وہاں پہ انکشافات ہوئے وہ لانا چاہ رہے تھے کوئی ٹیکسز کے حوالے سے کہ اسلام آباد کے شہروں پہ مزید ٹیکسز یہ چیزیں ہوں. اس پہ جناب انہوں نے پوچھا کہ جناب یہ پہلے جو ٹیکس اکٹھے ہو رہے ہیں اسلام آباد میں, یہ پیسہ کہاں پہ جا رہا ہے؟ طارق فضل صاحب نے بھی پوچھا اور راجہ خرم نواز صاحب نے بھی پوچھا. پتہ یہ چلا 20 ارب روپیہ صرف آپ کے ایکسائز ڈیوٹی میں آپ جمع ہو رہا ہے. ایکسائز ڈیوٹی میں 20 ارب, اسٹیمپ ڈیوٹی فلانی ڈیوٹی وہ علیحدہ ہیں. تو انہوں کو 20 ارب جا کدھر رہا ہے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا یہ تو سارے کا سارا فیڈرل حکومت کے پاس جاتا ہے, یہ کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں یا پی ایس ڈی پہ کا حصہ بن رہا ہے. اور انہوں نے کہا حالت یہ ہے کہ اسلام آباد میں پیسے جو آپ لگانے ہوتے ہیں, حالت یہ ہو چکی ہے کہ جناب کہ انہوں نے کہا ہمارا 2 ارب روپے کا بجٹ تھا یا پی ایس ڈی پی میں سے اسلام آباد کا, ان ایم ایل ایز نے کہا, اور اس نے کہا وہ انٹیریئر منسٹری نے خود رکھ لیا. اسلام آباد جو آپ کے رورل ایریاز ہیں یہ آپ کو وہ بل دیتے ہیں, ٹیکس دیتے ہیں. انہوں نے کہا آپ کہ زون 1 جو ہے یہ اسلام آباد اسی کے ہر وقت آپ کو فکر رہتی ہے, اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی. باقی جو دیہاتی اسلام آباد ہے وہ بھی پیسے دے رہے ہیں, ٹیکس دے رہے ہیں. سی ڈی تو ان کی طرف جا نہیں رہا, ان کی طرف تو کوئی ان کے کام ہی نہیں ہو رہا. سو انہوں نے ان چیزوں پہ ضرور کہا, انہوں نے ہر دفعہ ایک نیا چیئرمین آ جاتا ہے ہمیں نئی چیز بتا جاتا ہے. مطلب آپ پہلے چیزیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ ہو رہے ہوتے. سو یہ انہوں نے ایکسائز ڈیوٹی پہ پلس مزے کی بات کی راجہ خرم نواز صاحب نے, وہ انٹرسٹنگ چیز ہے. انہوں نے یہ ناکوں پہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ یہ اسلام آباد کی وردی تو بڑی پلیزنٹ سی ہلکی مطلب بلو اسکائی کلر کی بڑی پیاری لگتی ہے. یہ باہر سے وردی والے جو آئے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا جناب یہ ہر ایک ناکے پہ کھڑے ہوئے ہیں, پنجاب سے آئے ہوئے ہیں, ان کا اشارہ تھا. انہوں نے کہا جناب کہ وہ روکتے ہیں ناکے پہ گاڑیوں کو, روکنے کے بعد وہ ساتھ میں کھڑا ہو کہتے ہیں یہ ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں پنجاب سے, کچھ ان کی ذرا خدمت کریں. مطلب روکنا, یس ریئلی یس, یہ انہوں نے راجہ خرم نواز صاحب نے کہا ہے. انہوں نے کہا جناب وہ کیونکہ وہ ہمیں جانتے نہیں ہیں کہ ہم کون, اسلام آباد والے جانتے ہیں. سو راجہ خرم نواز صاحب کو بھی روک لیا گیا ہے. اچھا ان سو مینی ورڈز انہوں نے یہی کہا کہ جناب کہ ان کو بھی روکا گیا, راجہ صاحب کو. انہیں بھی کہا گیا کہ سر دیکھیں آپ اچھی گاڑی میں, اچھا چلو ان کو روکا گیا تبھی تو ہائی لائٹ ہوا. یس ایسا ہی ہوتا ہے نا. انہوں نے کہا جناب یہ مہمان ہیں تو ان مہمانوں کو کچھ دیں ذرا, یہ پنجاب سے آئے ہوئے ہیں. انہوں نے آج وہاں پہ کہا جو جواز صاحب آئے ہوئے تھے جو سینئر پولیس افیسر ہیں, وہاں کہنا مہربانی فرمائیں ان مہمانوں کو پنجاب تو رہے ہیں, ان مہمانوں کو پنجاب بھیجیں. جس پہ ایک اور ایم این اے صاحب بیٹھے تھے, انہوں نے کہا بھائی صاحب آپ تو چلو اسلام آباد رہتے ہیں, پنجاب والے جہاں چلے جائیں گے پولیس والے, واٹ اباؤٹ اس, ہم تو پنجاب میں رہتے ہیں, پھر ہمیں مہمان نوازی کرنی پڑے گی. سو یہ نیا کلچر دیکھا ہم نے کہ یہ بہت بڑا الزام ہے جو انہوں نے کہا ہے. دوسرا انہوں نے یہاں پہ یہ کہا جی ناکے لگ گئے ہیں, یہاں پہ ناکوں کی چیزیں ہو رہی ہیں. بس 17 انہوں نے ہمیں 17 سے 11 کر دو, تو پھر اس پہ بڑی اچھی گفتگو کی انہوں نے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے کہ ناکوں سے جو آپ نے کیا ہوا ہے کوئی سیکورٹی کا کوئی اور طریقہ ہوتا ہے. ان کے منسٹر بھی ہیں. سو وہاں پہ کمیٹی میں بڑا سارا مطلب گفتگو ہوئی ہے بڑی ساری. میں کیونکہ کٹ کر رہا ہوں, ٹائم تھوڑا سا کم ہے, لاسٹ 2 منٹس, نو ول رش ٹو, حالانکہ بہت ساری چیزیں ہم شاید کل اور بھی اس میں سے نکالیں, کچھ بڑی لمبی میٹنگ چلی. اس کے بعد سینٹ کی ہیومن رائٹس کی کمیٹی جس کو چیئر کرتی ہیں سمینہ زہری صاحبہ, نہیں مت سے سمینہ صاحبہ کو میں یہ بڑے عرصے سے کور کر رہا ہوں. ون آف ویری انٹیلیجنٹ, بریو اینڈ بولڈ, بڑی ضرورت ہوتی ہے. وہاں پہ خلیل یہ سندھو صاحب بھی ہیں, وہ بھی بہت بڑے اچھے پارلیمنٹیرین. جو سارا ایشو تھا جڑا والا میں ہوا اور وہاں پہ کرسچن ہمارے بھائیوں کے ساتھ فسادات ہوئے, بڑی زیادتی گئی, گھر جلائے گئے, گرجا گھر, اس میں بھی بڑی اچھی ایک انہوں نے بریفنگ لی اور بڑا سندھو صاحب نے معاملہ اٹھایا. تو وہ اپنی جگہ پہ ایک علیحدہ ہے. لیکن جو اصل چیز تھی یہاں پہ جو انہوں نے نسیمہ صاحبہ نے اور سمینہ صاحبہ نے جو ایشوز اٹھایا ویری بولڈلی ود
उनके ह्यूमन राइट्स के सेक्रेटरीज पुलिस वाले आए, सिंध से भी आए हुए थे, फैसलाबाद में जो जड़ावाला वाक़या था उसके भी अफसरान आए हुए थे। पता चला कि रुबीना एक वहाँ पे वो लड़की थी और सिंध के हवाले से 22 साल, उसको ऐसे घर वालों ने बिठा के कत्ल किया, मामू और रिश्तेदारों जिरके बुला के किया, जिस पे उन्होंने कहा कि जनाब ये उन्होंने सीमा साहिबा ने भी कहा और समीना मुमताज़ साहिबा ने भी उन जहरी साहिबा ने कि वहाँ सिंध में एक कारोकरी के लिए बाकायदा कब्रिस्तान अलग है। सिंध अंदाजा करें, ये कब्रिस्तान अलग है औरतों को मारने के बाद। उन्होंने कहा ये बताएं कि ये कारोकरी का ये कब्रिस्तान जो मखसूस है वो सिर्फ औरतों के लिए क्यों है? Why men are not subjected to the same treatment जो ये यहाँ पे किया जाता है यहाँ पे सारी चीज़। बड़ी बहरहाल हार्ट ब्रेकिंग डिटेल्स थी जो समीना साहिबा ने और नसीमा साहिबा ने, और वो दे वर वेरी इमोशनली अटैच विद और ये आसान काम नहीं है। बोथ आर कमिंग फ्रॉम वेरी ट्रेडिशनल प्रोविंसेस। नसीमा साहिबा हूँ या ये समीना ये जहरी साहिबा, बोथ में एक फीमेल, दे फॉट वेल, और ये दोनों बलूचिस्तान से आ रहे हैं। सो वो एक कल्चर में वहाँ पे बैठ के औरतों की बात करना ये बड़े हौसला, और इसके लिए वो चाहिए हिम्मत चाहिए जो समीना साहिबा ने और नसीमा साहिबा ने दिखाई, वहाँ पे बात की। लास्टली मैं बताऊँ कि फिर एक ब्रीफिंग में, हालांकि वो बड़ी डिटेल्स हैं मेरे पास, सारे डॉक्यूमेंट्स में लाया हूँ, स्टोरी निकालेंगे इसमें से कल के लिए मैं कोशिश करूंगा मैं। लास्टली जो कत्ल हुआ है यहाँ पे इस्लामाबाद के F6 में, इसमें ये दोनों जगह ब्रीफिंग हुई है। अच्छा, दोनों जगह भी ये यहाँ पे इंटीरियर में भी हुई है, नेशनल असेंबली में, और ये सेनेट की ह्यूमन राइट्स में भी हुई है। सेनेट की ह्यूमन राइट्स में ज्यादा डिटेल से हुई है। लेकिन मुझे एक चीज का जरूर है कि कौमी असेंबली भी हो, वहाँ पे उन्होंने कहा राजा खुर्रम नवाज साहब ने बड़ी उन्होंने तफसील बताई कि हमने पकड़ लिया, बंदे पकड़ लिए। ये उसने कहा बात सुने, ये F62 में वाक़या हुआ है, आपको फौरी तौर पर ये 5-1 को इतला मिल गई है, 5 मिनट के अंदर अंदर यहाँ से निकलने का रास्ता जो है मोटरवे तक, इट टेक्स 25 मिनट्स। वो 25 मिनट्स में सेफ सिटी से निकल गए, कैमरों से निकल गए, आपके जनाब इतने नाके जो लगाए हुए हैं उनसे निकल गए, मोटरवे से निकल के मर्दान में जाके बंदा उन्होंने कत्ल कर दिया। अगले दिन आपने लाश उनकी थमा दी, वालिदैन को ये लें जी हमने बंदे पकड़ लिया। उसने कहा जनाब ये क्या तरीका है आपका? वो भी स्पेशल सिफारिश ऊपर से की गई तो फिर ये अच्छा, लेकिन ये पुलिस ने आज वहाँ ट्विस्ट दिया हुआ था। अच्छा, उन्होंने ऐसे शो किया कि जेम्स बॉन्ड की तरह वो पीछे लगे हुए थे। अच्छा, फौरन ही। लेकिन ये पूरी मुझे उनकी फैमिली ने बताया था जब ये हुई वाकया हुआ था कि अगले दिन बकायदा सिफारिश करवाई गई आईजी साहब को, उसके बाद टीमें बनी हैं। और लेकिन आज एक्टिंग यही की गई कि जनाब हमने ऐसे लगता था मतलब जेम्स बॉन्ड उनके पीछे लगे, उसने जाकर पकड़ लिया। मतलब अगर आपको इतला मिल गई है और आप उनको नहीं रोक सके तो 24 घंटे बाद लाश दा के वालिदैन को दे देना, आपने ट्रेस कर लिया। और ये कहना कि जनाब के 35% उन्होंने जवाब साहब ने कहा क्राइम भी गिर गया इस्लामाबाद का 35%। एक बंदा आपके वहां से एक ही केस काफी है पूरे का पूरा आपको शैटर करने के लिए, जिस तरह का अगवा करके ले गए और कत्ल कर दिया है। और इतने सेंसिटिव जगह से और इतने हाई अलर्ट आपके अमेरिकन के वो हो रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं जिस शहर में, वहां से उठा के ले गए मार डाले, और आप कहते हैं 30% क्राइम कम हो गया। बहरहाल मेरा ख्याल टाइम आज इतना नहीं है, नहीं तो ये मवाद मेरे पास बहुत खराब जी, आई कैन सी दैट। हम जो है कोशिश करेंगे मजीद स्टोरीज जो है वो लेकर आए। रह गई है। हाँ, नहीं, अच्छा रह गई है। अच्छा, जितने मैंने वहाँ पे आज 8-10 घंटे गुजारे और खबरें मैं लेकर आया हूँ, ये सारे 3-4 मीटिंग्स में जो है इजलासों में क्लासा साहब मौजूद थे और बहुत सारे इशूज हैं, और जाहिर है आई थिंक यही इश्यूज जो है वो ज़्यादा मैटर करते हैं, जो आम आवाम के इश्यूज़ हैं, और हम कोशिश करते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसको टाइम दें और आपके सामने लेकर आए। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी।